अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बेस्ट टीवी और मैं हूं शेख अनायत। तो जनाब आज फिर एक बार आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। अरबी के मतलब अरबी के जुमले लेकर आपके साथ हाज़िर हुए हैं। तो आज आपको सबक नंबर 42 के अरबी के जुमले जो हैं वो बताएंगे। उससे पहले जो दोस्त न्यू मेरे चैनल पे आए हैं, अरबी सीखना चाहते हैं, तो आपको ऊपर आई का बटन नज़र आ रहा होगा, तो उसको आप प्रेस करेंगे। पिछले जितने भी सबक हैं 41 सबक और वैसे जो वीडियोस पड़ी हुई हैं 50 और 55, वो तमाम वीडियो अरबी के मतलब आप देखें तो आपको अरबी आना शुरू हो जाएगी। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबा दें, ताकि जब भी मैं आपको न्यू वीडियो लेकर आऊँ, न्यू सबक लेकर आऊँ, तो आप तक सबसे पहले पहुँचे, तो हर तरह की अरबी आप सीख पाएँ। उसके बाद मैं आपको ये बताता चलूँ, आज सबक नंबर 42 है और सबक नंबर 42 आपके साथ ये शेयर करेंगे। उसका हम सबसे पहला जो जुमला है, सबसे पहला वो हम बोलेंगे कि मैं पूछ कर बताता हूँ। मैं पूछ कर बताता हूँ। इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे और अरबी में हम बोलेंगे। अरबी में कैसे बोलेंगे? तो अरबी में हम बोलेंगे आना उदुल साल गिल्ली। आना उदुल साल, यहाँ से निकालना लफ्ज़। आना उदुल साल गिल्ली। आना उदुल साल गिल्ली, तो इसका मतलब है मैं पूछ कर बताता हूँ। इसके बाद हम दूसरा जो है वो जुमला शामिल करेंगे, वो है मैंने नहीं देखा। मैंने नहीं देखा, तो इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। इसको हम अरबी में बोलेंगे, तो अरबी में हम इसको ऐसे बोलेंगे मा शाइफ आने। मा शाइफ आने, तो इसका मतलब है मैंने नहीं देखा। मा शाइफ आने। तो इसके बाद हम अगला जुमला है वो शामिल करेंगे। अगला जुमला है तुमको पता है। तुमको पता है, तो इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। तो अरबी में हम ऐसे बोलेंगे इंते आरफ। इंते आरफ, यानी कि तुमको पता है। तो इसके बाद हम अगला जो है वो जुमला शामिल करेंगे। अगला जुमला है मुझे भी सिखाओ। मुझे भी सिखाओ, तो इसको हम अरबी में कैसे बोलेंगे? इसको हम अरबी में बोलेंगे अल्लमनी। अल्लमनी एक लफ्ज़ है, तो एक लफ्ज़ का ये जुमला है मुझे भी सिखाओ। अल्लमनी, अल्लमनी कि मुझे भी सिखाओ। अल्लमनी, मुझे भी सिखाओ। तो उसके बाद हम अगला जुमला शामिल करेंगे, वो है जूते बाहर रखो। जूते बाहर रखो, तो इसको हम अरबी में बोलेंगे। अरबी में हम कैसे इसको कन्वर्ट करेंगे? अरबी में हम बोलेंगे नाल। नाल, ऐन हर मर्तबा जो है ऐन का जो लफ्ज़ है वो इधर से निकालना है, गले से निकालना है। नाल खली बर्रा। नाल खली बर्रा, जूते बाहर रखो। नाल खली बर्रा। तो इसके बाद हम अगला जुमला शामिल करेंगे, वो है मैंने नहीं सुना। मैंने नहीं सुना, तो इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम इसको बोलेंगे मा समा आने। मा समा आने के मैंने नहीं सुना। मा समा आने। समा का मतलब है सुना, माँ का मतलब है नहीं, आने मैं नहीं सुना। तो इसके बाद हम अगला जुमला है वो शामिल करेंगे, वो है तुम कहाँ जा रहे हो। तुम कहाँ जा रहे हो, इसको हम अरबी में कन्वर्ट करेंगे। अरबी में हम बोलेंगे, तो वो कैसे बोलेंगे? अरबी में हम बोलेंगे इंते वैन रो। इंते वैन रो, यानी कि तुम कहाँ जा रहे हो। इंते वैन रो। तो इसके बाद
ہم جو ہے وہ اگلا جملہ شامل کریں گے۔ یہ جو جملے میں آپ کو بتاتا ہوں یہ کچھ دوست کمنٹ کرتے ہیں، کمنٹ میں پوچھتے ہیں، ان کے جملے لکھے ہوتے ہیں، اور کچھ میں جو آگے سبق کے جو شامل کرتا ہوں، اس لیے یہ جملے تھوڑے سے زیادہ ہو جاتے ہیں۔ اور کچھ دوست شکوہ کرتے ہیں کہ یہ شارٹ ویڈیو جو ہے 30 سیکنڈ کی ویڈیو بنا کر شیئر کیا کریں، اپلوڈ کیا کریں، کیونکہ ہر ایک جملے کی ایک ویڈیو بنایا کریں۔ تو میں ویڈیو لمبی اس لیے بناتا ہوں کہ کم از کم ایک سبق میں تھوڑا سا آپ کو زیادہ جو ہے عربی سیکھنے کو مل جائے تو بہتر ہے، کیونکہ روزانہ کا ایک سبق نہیں آتا، تقریباً 1-2 دن کے بعد ایک سبق اپلوڈ ہوتا ہے، تو اس لیے میں تھوڑے سے جملے زیادہ شامل کر دیتا ہوں۔ تو آگے ہمارا جو جملہ تھا وہ ہے میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ۔ تو اس کو ہم کیسے بولیں گے؟ عربی میں کنورٹ کریں گے تعال یمی، تعال یمی، کہ میرے پاس آؤ۔ تعال، تعال عین کا یہیں سے نکالنا ہے، عین کا، تعال یمی، کہ میرے پاس آؤ۔ تو اس کے بعد ہم ایک بھائی نے پوچھا تھا، کمنٹ کیا تھا کہ رونا کا مطلب عربی میں کیا ہے؟ رونا عربی میں کہتے ہیں ایمچی، ایمچی یعنی کہ رونا، ایمچی رونا۔ اور ہنسنا کا مطلب ہے یضحک، یضحک، یضحک یعنی کہ ہنسنا۔ اور ایک دوست نے کمنٹ کیا تھا کہ بلی کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ بلی کو عربی میں کہتے ہیں بزون، بزون، بزون بلی کو کہتے ہیں عربی میں۔ تو اس کے بعد ہم جو ہے وہ ایک اور جملہ شامل کریں گے، وہ ہے کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں۔ اس کو ہم عربی میں بولیں گے لا یہم، لا یہم، یہ ہے میم، لا یہم، یہ ہے میم، کہ کوئی بات نہیں، لا یہم۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا سبق نمبر 42، اور یہ آج آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں۔ تو مجھے دیں اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور اپنی ہی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا۔ تو پھر ملیں گے کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ یا اگلے سبق کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان، خدا حافظ۔